सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बारे में मैंने जो कहा वो दस्तूर के दायरे में उसकी इजाजत है। जो मानते उनको तुम गोद में बिठा लो, दूध पिलाओ। जो मानते तुम उनको अपना महबूब बना लो, क्योंकि मैं जिसकी इश्क में मुब्तला हूं, जो जिंदगी की मेरी जुस्तजू है, मुझे नहीं मालूम कामयाब होगा नहीं होगा। मैंने जो आपकी ताईद कर दे बड़ा अच्छा है। ओवैसी ने कहा है तो ये गड़बड़ के लिए कह रहा है, नहीं गड़बड़ के लिए नहीं कह रहा हूं। मीडिया के लोग पूछते कि सारे हिंदुस्तान में सब बोल रहे ओके ओके ओके, तुम क्यों ओके नहीं बोलते? मैंने कहा इसलिए ओके नहीं बोल सकता हूं मैं, क्योंकि जमहूरियत में मुखालिफत करना जरूरी है, वरना डिक्टेटर बन जाती है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुप्रीम है, बट सुप्रीम इज नॉट इन सुप्रीम बट नॉट इनफेलेबल। क्या सुप्रीम कोर्ट, अब आप बताइए, ये आपका घर है, आपको मैं जाके आपका घर तोड़ दिया, और तोड़ने के बाद हम जाते एक जज साहब के पास, मैंने समझाने के लिए बोल रहा हूं, तो जिसको हम सालिस बनाते, आर्बिट्रेटर, जज बोले तो पकड़ लेंगे, आर्बिट्रेटर, मैं आपका घर तोड़ दिया, घर से बाहर निकाल दिया आपको, एक आर्बिट्रेटर के पास गए। आर्बिट्रेटर जो है मोटे ताजे थे, उनके भी चेहरे पे दाढ़ी थी, ऐनक पहनते थे, कुर्ता पैजामा भी पहनते थे, शायद कुर्ते का फुल साइज नहीं था, आधा था होगा, नहीं मालूम, समझाने के लिए, किसी पे टिप्पणी तनकीद करने के लिए नहीं। तो खैर उनके पास गए तो उन्होंने बोले कौन तोड़े घर तुम्हारा? तोड़ने वाला ये। बोले नहीं, तोड़ने वाला घर बना के रहेगा तू, तेरे लिए बाहर जमीन दे तुम। ये कोई बात है? मेरा घर तोड़े मेरा घर, और तोड़ने वाले को मेरा घर दे रहे आप? वाह, व्हाट अ वंडरफुल थिंग टू डू। घर मेरा तोड़े ना, मेरा घर तोड़े तो मेरे को मिलना ना, तोड़ने वाले को मिलना। बोलो आप, जिसका घर तोड़े उसको मिलना ना। अब जो तोड़े उनको मिल गया। अब उनको क्या बोल रहे, प्यारे वो तेरे को, तेरा घर कितना था? 2.77 था, तेरे को 5 एकड़ देते, ले ले। अरे अच्छा, तीसरी बात सुनिए, तीसरी बात यह है, हम क्यों उस फैसले से मुतमईन नहीं है? हमें मालूम कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है बट नॉट इनफेलेबल। अगर बाबरी मस्जिद इलीगल थी, ये चीज अगर कोई इलीगल है, अगर आप इसको तोड़ दिए, इस माइक को आप तोड़ दिए, इलीगल है, तो आप पे केस नहीं बुक होना ना। अगर आप इसको तोड़ दिए, ये गैर कानूनी है, आप इसको तोड़ दिए, तो मैं कैसा बुक करूंगा केस आपके ऊपर? ये ऑल इंडिया रेडियो का है बाय द वे। अगर आप आकर ऑल इंडिया रेडियो का तोड़ दिए और आप बोलेंगे भैया इलीगल है, तो केस तो नहीं बुक होना ना, आप पे नहीं होना ना, केस बुक नहीं होना ना। फिर अडवाणी पे केस क्यों चल रहा? अडवाणी पे केस क्यों चल रहा? फिर अगर ये इलीगल है तो अडवाणी पे केस क्यों चल रहा? और अगर ये लीगल है तो फिर अडवाणी को क्यों मिल रही जमीन? वो समझे? फिर समझाऊं, मैं समझाता हूं, समझ गए ना? अगर बाबरी मस्जिद इलीगल थी तो फिर वो तोड़ने वालों को क्यों मिली? और अगर लीगल थी तो फिर उनको क्यों दिए? अगर इलीगल थी तो अडवाणी पे केस निकाल दो, और अगर लीगल थी तो फिर मुझे दो। अरे ये कैसा बताओ आप?
اب جب ہم یہ بات کرتے تو مجھے معلوم کہ کل میڈیا صبح فجر کے بعد شروع ہو جائیں گے، اب رات سے بولیں گے مسالہ مل گیا، مسالہ مل گیا۔ اب چھوڑنا نہیں ہے اس کو، انہیں بولا ایسا، اڈوانی کو بولا، ہمارے پیارے کو بولا، ارے تمہارے پیارے ہوں دو، تمہارے سگے ہوں دو، جو اللیگل اور اللیگل ہے وہ تو بولنا پڑے گا۔ اگر بابری مسجد اللیگل تھی تو کیس کیوں چل رہا ہے، اور اگر بابری مسجد لیگل تھی تو پھر کیوں کس کو دے رہے آپ؟ بنیادی سوال ہے۔ اب وہ 1045 پیج کا ججمنٹ کھول کے بیان کرے تو فجر ہو جاتی۔ میں تھمز اپ ہوں، میں مودی جی کی طرح پڑھا لکھا ہوا نہیں ہوں۔ غلطی سے سالار ملت نے مجھے لندن بھیجا کر بیرسٹری کی ڈگری کرائی، پھر بھی آئی ایم اونلی تھمز اپ۔ مودی جی کے پاس بڑا علم ہے، بڑے قابل ہے، میں مانتا ہوں۔ میرا ایک ہی سوال ہے، آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی؟ میں پوچھا تو آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی میرے بھائی؟ میرا بنیادی سوال ہے۔ اب ہم یہ فیصلے سے مطمئن کیوں نہیں ہے؟ میرا جو لڑائی ہے، میرا قانونی رائٹ ہے بابری مسجد، جس کو انگریزی میں بولتے ہیں لیگل رائٹ۔ میری بابری مسجد میرا لیگل رائٹ ہے۔ میں زمین کے لیے نہیں لڑ رہا ہوں، میں مسجد کے لیے لڑ رہا ہوں۔ اور علماء کرام نے بتا دیا، حسان فاروقی نے اپنی تقریر میں کہا، علماء کرام نے کہا کہ مسجد تحت شورا سے لے کر مسجد ہی ہوتی ہے، اور مسجد جب قیامت آئے گی تو اللہ سبحانہ و تعالی مسجد و دنیا کی مساجد کو اٹھا کر جنت میں رکھے گا۔ علماء ہے، پوچھ لو آپ، سب چیز تباہ ہو جائے گی جب سور پھونکا جائے گا سوائے مسجدوں کے۔ مسجد اللہ کی ہے۔ اور آج جو لوگ مجھے فون کر کے بول رہے کہ تمہاری یہ بات سن کے بڑی تکلیف ہوئی، کیوں تم نہیں مان لیتے اس بات کو؟ میں نے کہا مسٹر، آپ بہت پڑھے لکھے ہیں، آپ قابل ہیں، مسجد کیا آپ کے ابا کے جہیز میں آئی تھی؟ کیا نہیں آئی تھی؟ مسجد اللہ کی ہے، اللہ کی رہے گی۔ نہیں، کیا ہوتا، کیا ہوتا، کیا نہیں ہوتا؟ اگر یہ آرگیومنٹ کو مان لیں گے تو پھر مسجد اقصی بھی چھوڑ دو، مسجد اقصی بھی چھوڑ دو نا بھائی۔ 70 سال سے لڑ رہے ہیں مسجد اقصی کے لیے، چھوڑ دو بولو۔ اور یاد رکھو، آپ 5 ایکڑ دیے، میں بڑی عزت سے کہہ رہا ہوں، مسلمان ہندوستان میں غریب ہے، دلتوں کے بعد سب سے زیادہ ہماری کم آمدنی ہے۔ ملک میں ایک عام ہندوستانی 10,000 روپے مہینے کو کماتا تو ہم لوگ 8-9 ہزار بھی نہیں کماتے۔ بے روزگاری ہے، کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، جیلوں میں ہم بھرے ہوئے ہیں انڈر ٹرائل کے طور پر، ہمارے محلے جات میں ترقی نہیں ہوتی، اسکول نہیں کھولے جاتے، پولیس اسٹیشن کھولے جاتے، اسپتال نہیں کھولے جاتے، جوئے اور شراب خانے کھولے جاتے۔ ان تمام کے باوجود بھی اگر میں ہندوستان کا سب سے غریب علاقہ ہے سیمانچل کے پاس سیمانچل میں چلا جاؤں اور کشن گنج سے اراریا تک میں سیمانچل کی عوام سے بھیک مانگوں کہ میری جھولی پیسوں سے بھر دو، مجھے اتر پردیش میں 5 ایکڑ زمین خرید کر اللہ کی مسجد بنانا ہے، تو خدا کی قسم 48 گھنٹے میں اتنے پیسے جمع ہو جائیں گے۔ ہماری لڑائی زمین کی نہیں تھی، ہماری توہین کی جا رہی ہے زمین دے کر۔ ہماری لڑائی مسجد کی تھی، لیگل رائٹ کی تھی۔